हेलो गाइस, मेरा नाम है शिवम। मेरा नाम है अनु। तो रुकाना पहलवान और मोहम्मद साहब की कुश्ती, ठीक है। हमने थोड़ा बहुत बीच में कहीं पे ऐसा वाक्य आया तो था, ठीक है। शायद जब चांद के 2 टुकड़े किए थे वो वाला वाक्य हमने देखा था, उसमें शायद आया हो। या अब देख लेते हैं, ठीक है। ये अब पूरी वीडियो देखते हैं। हाँ, अब डिटेल में हमको जानने को मिलेगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। एक मर्तबा अल्लाह के नबी बाजार का सफ़र कर रहे हैं, रास्ते में एक मुकाबला हो रहा है कुश्ती का, दंगल। हम लोगों के यहाँ पर भी होते हैं ना दंगल, कुश्ती लड़ी जाती है, दंगल हो रहा है। दंगल का बड़ा शौक़ था उस ज़माने में, देखने लगे दंगल। उसमें एक पहलवान था जिसका नाम था रुकाना, उसको कोई नहीं हरा पाता था। जैसे आजकल भी बहुत बड़े बड़े वो पैदा हो गए ना, वो खली वली का तो हम नहीं जानते, उनसे भी बड़े बड़े पड़े हुए हैं, घूसे उसे मुक्के उक्के मारते। तो उस ज़माने में एक बहुत बड़ा पहलवान था जिसका नाम था रुकाना, वो हारता ही नहीं था कभी। तो उसका मुकाबला चल रहा था और वो सबको उठा उठा के पटकता जा रहा था। अल्लाह के नबी ऐसी देखने के लिए खड़े हो गए। उसने जब देखा मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला, तो उसने चैलेंज कर दिया। उसने ऐसी कहा, मोहम्मद इधर आओ, आओ तुम भी आ जाओ, तुम्हें बड़ा भरोसा है ना तुम्हारे अल्लाह पर, तो आओ ना लड़ लो। आपने कहा रुकाना, मैं लड़ने नहीं आया, मैं देखने आया हूं कि ये दंगल क्या है। उसने मुस्कुराते हुए सब लोगों के सामने चीख कर कहा, आए मोहम्मद, अगर तुम मुझे उठाकर पटक दो, अगर तुम मुझे हरा दो तो मैं इस्लाम कबूल कर लूंगा। वाह। जब कहा कि आ जाओ लड़ लो, तो आपने कहा नहीं, मैं लड़ने नहीं आया। जब ये कहा कि अगर तुम मुझे शिकस्त दे दोगे, मुझे हरा दोगे, तो मैं इस्लाम कबूल कर लूंगा, तो आप चले गए। इस्लाम का मामला आया तो आप चले गए। चलो, तेरे जैसे पहलवान की जरूरत भी है दीन को, आप आगे बढ़ गए। सही बात है। ये कितनी बड़ी बहादुरी थी। और कोई मौलाना जर्जीस के सामने खड़े होकर कह दे कि तुम खली के मुकाबले में आ जाओ, तो मैं तो जाऊंगा ही नहीं। बिल्कुल। कोई है, कोई मुकाबला है। अल्लाह के रसूल चले गए, हाथ मिलाया, शुरू हो गया मामला। देखो रुकाना, अपनी बात से पलटना नहीं। अरे जबान होती है मर्द की, दे दी दे दी। वो सोच रहा था कि ये तो दुबला पतला आदमी, एक झटके में गिरा दूंगा। उसको क्या मालूम कि जहां ये जाता है रब की रहमत भी इसके साथ जाती है, रब की मदद भी इसके साथ जाती है। आपने हाथ मिलाया और कुश्ती शुरू। आपने दुआ पढ़ी, बिस्मिल्लाहि तवक्कलतु अलल्लाह रब्बी व रब्बुकल्लाह। ज़ादुल मआद में पढ़ी, अल्लामा इब्न क़य्यिम ने यही नकल किया। ये दुआ है। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से और उसी पर मुझे भरोसा है। रब्बी व रब्बुकल्लाह, जो मेरा और तेरा दोनों का रब है। ये कहकर आपने कुश्ती शुरू कर दी और आनन फानन में यकबैग आपने उसको ऐसा पछाड़ा कि वो चारों खाने चित पड़ा। पछाड़ दिया। दंग रह गए लोग। हैं पतला दुबला इंसान, इतने बड़े पहलवान को। रुकाना उड़ता और कहता है, मेरे साथ चीटिंग हो गई है। मोहम्मद ने ऐसे मौके पर मुझे दांव मारा जब मेरा पैर फिसल गया था। मैं मोहम्मद के दांव से नहीं गिरा, अपने पैर फिसलने से मैं गिर गया। बोला मोहम्मद साहब ने चीटिंग करी है। जो रेफरी होता है, जज जो होता है, जो फैसला करता है कि कौन हार गया कौन जीत गया, उसने कहा नहीं भाई, मैंने तो पैर फिसलते हुए नहीं देखा। मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला फरमाते, अल्लाह के नबी, नहीं साहब, अगर इसका पैर फिसल गया था तो मैं इसको एक मौका और देता हूं। आए रुकाना, अगर तेरा पैर फिसल गया और मेरे दांव से तू शिकस्त नहीं खाया तो दोबारा तू लड़ ले। बहादुर हो तो ऐसा, इतने बड़े पहलवान से कह रहा कि तू दोबारा लड़ ले। उसने दोबारा लड़ना शुरू किया और आपने आनन फानन एकदम उसको फिर शिकस्त दे दी, उसको गिरा दिया। फैसला होता है कि मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला जीत गए। रुकाना से कहा गया, आए रुकाना, अपनी हार शिकस्त तस्लीम करते हो? उसने कहा हाँ, हार
تسلیم کرتا ہوں لیکن حقیقت یہ ہے کہ میں ہارا نہیں ہوں. پھر بول رہا پھر ہے کیا بات ہے؟ کہا میں کہوں گا تو تم غلط مانو گے. محمد ابن عبداللہ نے مجھے ایسے موقع پر داؤں مارا کہ میری آنکھ چھپک گئی تھی اور اچانک مجھے کچھ دکھ نہیں رہا تھا. جیسی میری آنکھ چھپکی اور انہوں نے مجھے جو ہے داؤں مار دیا اور میں دیکھ نہیں پایا. ویسے آپ کی مرضی. جج نے کہا نہیں یہ کشتی تو محمد ابن عبداللہ جیت گئے. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے رکانا اگر تیری آنکھ چھپک گئی تھی اور میرا داؤں اس وقت تیرے اوپر چلا تو ٹھیک ہے اس کشتی کو بھی ریجیکٹ کر دیتے ہیں, تو تیسری بار لڑ لے. تیسری بار بھی ہم کشتی لڑ لیتے ہیں لیکن یہ ہماری اور تمہارے درمیان آخری ہوگی. اس کے بعد آنکھ تمہاری چھپکے یا میری, پیر تمہارا پھسلے یا میرا, اس کو آخری مانا جائے گا اور یہی ہار جیت کا فیصلہ ہوگا. کہا ٹھیک ہے. تیسری بار بھی کشتی ہوئی اور آنن فانن اللہ کے نبی نے زیادہ وقت نہیں لگایا اور رکانہ کو اٹھا کر پٹک دیا. رکانہ بھرے عام مجمع میں تسلیم کرتا اب میں ہار گیا ہوں. ایوارڈ کے مستحق محمد ابن عبداللہ ہیں. ایوارڈ لایا جا رہا ہے. اس زمانے میں جو ٹرافی دی جاتی تھی جیتنے والے کو چیمپئن کی, ڈسٹرکٹ چیمپئن کی, وہ ٹرافی بڑی اہمیت رکھتی تھی. وہ ٹرافی محمد ابن عبداللہ کو دی جا رہی ہے. لیجئے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں اے رکانہ تم نے لوگوں کے درمیان یہ وعدہ کیا تھا کہ اگر تم مجھے اٹھا کر پٹک دو گے تو میں اسلام قبول کر لوں گا. مجھے اس ٹرافی کی ضرورت نہیں ہے. بھرے مجمع میں تم کلمہ پڑھو اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ. اے رکانہ تمہارا کلمہ پڑھ لینا ہی میرے لیے سب سے بڑا ایوارڈ ہوگا. رکانہ مسکرا کر کہتا ہے اے محمد ٹرافی اٹھا اور چلتا بن. تو نے مجھے اتنا بڑا سچا کیسے سمجھ لیا تھا؟ ارے میں تو اب تک دھوکے ہی سے جیتتا آیا اور آج بھی دھوکے سے جیتنا چاہتا تھا لیکن آپ کے آگے میری چلی نہیں ہے. میں پہلی مرتبہ آپ نے مجھے اٹھا کر شکست دی پٹکا اور میں نے کہا میرا پیر پھسل گیا تھا. قسم ہے مجھے اپنے لات و منات کی میرا پیر نہیں پھسلا تھا, میں تو جھوٹ بولا تھا. اے محمد ابن عبداللہ دوسری مرتبہ میری آنکھ چھپکی نہیں تھی وہ بھی جھوٹ تھا اور میں جانتا تھا کہ آپ تیسری بار لڑیں گے لیکن تیسری بار میرے پاس کوئی بہانہ نہیں کیونکہ آپ نے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ ہار و جیت کی آخری شکل ہوگی. میں تو ہمیشہ جھوٹ بولتا آیا. آئے محمد ٹرافی لے اور چل, آج میری چیمپئن کا ایوارڈ تو نے لے لیا ہے, لے جاؤ اگلے سال پھر دیکھیں گے. پھر ٹرافی محمد ابن عبداللہ کو دی گئی. اللہ کے رسول نے اس ٹرافی کو اپنے ہاتھ میں لیا اور جیسے اس ٹرافی کو اپنے ہاتھ میں لیا فرمایا لوگوں رک جاؤ, میں لڑنے نہیں آیا تھا, کشتی لڑنے کا میرا کوئی ارادہ نہیں تھا. یہ الگ بات ہے کہ میں نے رکانہ کو شکست دی, اب جیتا ہوا میں مانا جا رہا ہوں, لیکن لوگوں میں لڑنے نہیں آیا تھا. رکانہ تو ماہر ہے لڑنے میں, رکانہ ہی کو ایوارڈ ملتا. اگر میں نہ لڑتا تو آج رکانہ ہی ایوارڈ لے کے جاتا. جب میری لڑنے کی نیت ہی نہیں تھی تو میں ایوارڈ کیوں لوں؟ اس ایوارڈ کا اصلی حقدار رکانہ ہے, میں نہیں ہوں. آئے رکانہ تم اسلام نہیں لاتے ہو مت لاؤ, تم دین قبول نہیں کرتے ہو مت کرو, لیکن یہ ایوارڈ میں نہیں لوں گا کیونکہ میری لڑنے کی نیت نہیں تھی اور میں نہیں لڑتا تو یقیناً یہ ایوارڈ تم ہی جیتتے. اب یہ ایوارڈ میں تمہیں دے رہا ہوں. جیسے اللہ کے نبی اس کے قریب گئے اور اس کے ہاتھوں میں ایوارڈ دیا, لو رکانہ اس ایوارڈ کا ہی بھوکا تھا, اس نے پکڑا اور محمد ابن عبداللہ کو آج اتنے قریب سے دیکھا, ایوارڈ دے رہے ہیں. اتنا بڑا اعزاز, اتنا بڑا ایوارڈ جو بادشاہ کی طرف سے دیا جائے, وہ ایوارڈ محمد ابن عبداللہ مجھے دے رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں مجھے اس ایوارڈ کی ضرورت نہیں, اس کے حقدار تم ہو. رکانہ اس ایوارڈ کو پکڑتا ہے اور نبی کے چہرے کو دیکھتا ہے. آج اس نے قریب سے نبی کے چہرے کو دیکھا, چہرہ دیکھ کر ہی آئیڈیا لگا لیا یہ چہرہ کسی جھوٹے کا نہیں ہو سکتا ہے. محمد
रसूलुल्लाह के चेहरे की चमक जिसको देखकर कभी जाबिर इब्ने समुरा ने कहा था, आए मोहम्मद कभी मैं आसमान पर चमकते हुए चांद को देखता हूं और कभी आपके चेहरे को देखता हूं, तो काबे के रब की कसम मुझे ऐसा लगता है कि चांद आसमान पे जो चमक रहा है उसको हुस्न और नूर मिला है तो वो आपके चेहरे से मिला है। आसमान पे चमकने वाला चांद भी आपके चेहरे की रोशनी का हकदार है, वो भी आपके चेहरे से रोशनी लेकर गया है। उस चेहरे को देखकर कभी हसन इब्ने साबित ने कहा था, वो अहसन मिनका लम तरा कत्तु आईनी व अजमल मिनका लम तलिदिन निसाउ। आज मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह आपको देखता हूं तो ऐसा लगता है कि वह अहसन मिनका लम तरा कत्तु आईनी, मेरी आंखों ने आपसे पहले इतना हसीन चेहरा देखा ही नहीं। वह अजमल मिनका लम तलिदिन निसाउ, और दुनिया की किसी औरत ने आपसे खूबसूरत बच्चा पैदा किया ही नहीं है। आप हसीन है, जमील है, इस चेहरे को बार बार देखता है रुकाना, एवार्ड पकड़ता है और थोड़ी देर के बाद एवार्ड उठाकर जमीन पर पटक देता है और कहता है मोहम्मद मुझे इस एवार्ड की नहीं, उसी एवार्ड की जरूरत है जो आप दुनिया को देते हैं। व अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, ये कलमा पढ़ता है रुकाना और इस्लाम कबूल कर लेता है। माफ कीजिएगा मेरे भाइयों, अल्लामा इब्ने क़य्यिम ने ज़ादुल मआद में लिखा है कि रुकाना इस्लाम ले आया, लेकिन मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने लिखा वो इस्लाम से मुतासिर हुआ है लेकिन इस्लाम उसने कबूल नहीं किया था। लेकिन मैंने जो हवाला आपको दिया है वो ज़ादुल मआद का दिया है इब्ने क़य्यिम का, कि उन्होंने कलमा पढ़ लिया और इस्लाम के दायरे में दाखिल हो गए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये अखलाक देखकर बहादुरी दिखाना मकसद था मुझे कि आप इतने बड़े पहलवान के सामने खड़े हो गए। ये उस बहादुर नबी की कौम है जो आज बुज़दिली का शिकार होती है और बहुत जल्दी मायूस हो जाती है, बहुत जल्दी मायूस हो जाती है। लेकिन देखिए मेरे भाइयों और गौर करो, बहादुर नबी कौन होंगे? बहादुर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतने बहादुर कि जब अकेले थे और लोग अबू तालिब के पास आए, कहने लगे अबू तालिब पानी हद से आगे चढ़ गया है, आपका भतीजा हमारे माबूदों को बहुत बुरा भला कहता है, अब आप अपने भतीजे को मेरे हवाले कीजिए, हम उसको मारेंगे, हम उसको कत्ल करेंगे। आपकी बात समझ में नहीं आ रही उसकी, हम लोग समझा रहे हैं फिर भी नहीं मान रहा है। मोहम्मद कहो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी भी बात नहीं मान रहा, हमारी भी बात नहीं मान रहा है, अब जहां मिलेगा हम उसको मारेंगे, नहीं तो एक मौका और दे रहा हूं उसको समझा लो। अबू तालिब ने अपने भतीजे मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह को बुलाया और कहा कि बेटे तुम्हारे बाप नहीं है, मैंने तुम्हें बेटे की तरह पाला है, अपने चचा पर इतना बोझ न डालो कि वो उठा न सके। आए मेरे भतीजे, तेरी पेशानी से, तेरे सर से अगर खून का एक कतरा गिरेगा तो तेरा चचा अबू तालिब इस दुनिया से रुखसत हो जाएगा। आए मेरे भतीजे, आज ये काफिर लोग फिर आए थे और मुझसे कह रहे थे कि आखिरी मर्तबा समझा लो और अगर नहीं मानता है तो आप हट जाओ, जहां मिलेगा हम उसको मारेंगे। अरे मेरे भतीजे मान जाओ, मेरे ऊपर इतना बोझ न डालो कि मैं उसको बर्दाश्त न कर सकूं, छोड़ दो इनको इनके हाल पर। मोहम्मद साहब बोलते हो ना कि ये तुम क्या कर रहे हो, बुतों की पूजा कर रहे हो, ये कर रहे हो, ऐसा अबू बकर के अलावा और आपकी बीवी खदीजा के अलावा। जरा तसव्वुर कीजिए कि उस वक्त अबू तालिब ने क्या जो ये जुमला जब कहा तो अल्लाह के नबी की जबान से जो जुमला निकला उसको सुनो, जो आपकी बहादुरी पर दलालत करता है। आए चचा जान, आज के बाद मैं आपके ऊपर बोझ नहीं बनूंगा, आप अपने आप को मुझसे अलग करना चाहते हैं तो कर लीजिए, लेकिन आप ये चाहते हैं कि मैं उस दावत को देना छोड़ दूं जो अल्लाह ने मेरे ऊपर फर्ज की है, जिसको पहुंचाना मुझ पर मेरी जिम्मेदारी है। रही इनकी बात, ये कहते हैं कि जहां मिलेगा तो मारेंगे, तो सुनिए मेरे चचा जान, उस जात की कसम जिसके कब्जे में मेरी जान है, ये काफिरीन मक्का 9 करोड़ 30 लाख मील की बुलंदी पर जाएं और सूरज को तोड़ कर लाएं और मेरे दाहिने हाथ पर लाकर रख दें और 1,02,40,000 मील की ऊंचाई पर जाएं और चांद को तोड़ कर लाएं
اور میرے بائیں ہاتھ پر لا کر رکھ دیں. قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے, یہ کافروں کے لیے سورج کا اکھاڑ لانا اور چاند کا توڑ لانا آسان ہے, یہ ایسا کر سکتے ہیں, لیکن میرے لیے یہ آسان نہیں ہے کہ میں دین کی دعوت چھوڑ دوں. میں اس کے باوجود دعوت دیتا رہوں گا. آگے آپ کی مرضی, آپ میری مدد کریں یا نہ کریں, اللہ ہمارا حامی و ناصر ہے. یہ کہہ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رو دیے اور آپ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. جب ابو طالب نے یہ جملے سنے, اپنے بھتیجے کی ہمت سنی اور یہ جملے سنے اور اپنے بھتیجے محمد رسول اللہ کی آنکھوں میں آنسو دیکھے تو فوراً سینے سے لگایا اور فرمایا کہ میرے بیٹے, وہ بیٹا ہی کہتے تھے, اے میرے بیٹے جاؤ, تم اللہ کے دین کی طرف بلاتے ہو, توحید کی دعوت دیتے ہو, دیتے رہو. جب تک تمہارا چچا ابو طالب زندہ ہے دیکھتا ہوں کس کی ماں نے کس کو کتنا دودھ پلایا ہے, جو تیری طرف نظر اٹھا کر بھی دیکھ سکے. میں حتی الوسعت استطاعت کے مطابق تیری مدد کرتا رہوں گا. اے میرے بھتیجے جاؤ, میں تیری آنکھ میں آنسو نہیں دیکھ سکتا. اے میرے بیٹے تم جاؤ اور دعوت توحید دو. آپ کے یہ جملے کہ یہ سورج لے آئیں, چاند توڑ لائیں, دائیں بائیں ہاتھ پر رکھ دیں, پھر بھی میں نہیں مانوں گا, آپ کی بہادری کی طرف اشارہ کرتا ہے. یہ بہادری تھی, پراکرمی, وہ بڑا بہادر ہوگا. واہ. تو جب یہ بھائی بات کرتے ہیں اپنے نبی کی, ٹھیک ہے, محمد صاحب کی ہیں, تو آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں یار. یہ ہوتی ہے محبت, کیونکہ یہ اللہ بھی سب سے زیادہ, جیسے جتنا ہم نے اب تک جانا, محمد صاحب سے ہی سب سے زیادہ پیار کیا ہے اللہ نے, ہے نا. تو اب ہم تو عام انسان ہیں, جب اللہ کو اتنا پیار ہو سکتا محمد صاحب سے, تو انسانوں کو تو دیکھو, جیسے کوئی بھی ہو گیا, انجینئر صاحب ہو گئے, وہ بھی جب یاد کرتے ہیں تو آنسو آ جاتے ہیں. طارق جمیل صاحب ہو گئے, ٹھیک ہے, وہ بھی رو دیتے ہیں. یہ بھی ہے, ان کی بھی آنکھوں میں آنسو آ گئے. ہے ہی بھائی, ان کا اورا ہی ایسا ہے محمد صاحب کا, ٹھیک ہے. اتنا پاورفل ان کا جو ویکتتو رہا ہے, جو پرسنالٹی رہی ہے, جیسے کہ انہوں نے. لیکن ایک بار میرے کو بتا دینا, جب یہ ہوئی تھی کشتی, تو وہ ان کی ایج کیا تھی محمد صاحب کی, ٹھیک ہے. سن نہیں, سن مین نہیں ہے, وہ تو 1300 سال پہلے ایسا ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے. سن امپورٹنٹ نہیں ہے, سال عمر بتا دینا میرے کو کتنی تھی محمد صاحب کی, ٹھیک ہے. اور جب یہ ہوا تھا کہ ان کے چاچا نے ان کو یہ سمجھایا, تب تو چھوٹے ہو گئے محمد صاحب, ہیں 17-18 کے ہو گیا, پھر اس سے بھی چھوٹے ہو گئے. آپ بتا دینا, کیونکہ ایج کے حساب سے پتہ چلے نا, تو ہم کو پتہ چلتا ہے کہ نازل ہونے سے پہلے کشتی لڑی تھی قرآن, کہ 40 سال بعد نازل ہونے کے بعد کشتی لڑی, اس سے بھی بہت زیادہ پتہ چلتا ہے ڈیٹیل میں, ٹھیک ہے. باقی پہلے انہوں نے جھوٹ بول دیا تھا, رکالہ نے 3 بار بتاؤ جھوٹ بولا, اور شاید اسی لیے مجھے لگتا ہے کہ جو ہے محمد صاحب نے کشتی بھی لڑنے گئے بھی ہوگے, دیکھنے بھی, کیونکہ وہ انسان جو ہے اب تک جتنی بھی کشتی اس نے لڑی ہوگی, آدھے سے زیادہ جھوٹ بول کے ہی کشتی لڑی ہوگی. اس سے جو ڈیزرو کرتے ہیں پہلوان, ان کو بھی بہت نقصان ہو رہا ہوگا, ہے نا. ان کا بھی کہیں نہ کہیں ایسا ہو رہا ہوگا. تو محمد صاحب نے سوچی ہوگی, صاحب سے جھوٹ بول سکتے ہیں, پھر تو اور کسی سے بھی اب اس کو صحیح راستہ دکھایا جائے, نہیں تو یہ تو خود بھی برباد ہوگا اور دوسروں کو بھی برباد کرے گا. اور اینڈ میں جو ہے انہوں نے قبول کر ہی لیا, جا کے قبول کرا ہے نا, مطلب ویسے قبول کیا بھی نہیں تھا, پھر بھی جھوٹ بول دیا. وہ انہوں نے جب دیکھا نا کہ اپنا ورڈ میرے کو دے رہا ہے, اور جب بالکل سامنے اتنے روبرو ہو کے محمد صاحب کو دیکھا, جب ایک دم سے ہوتا نہیں, جیسے کہتے ہیں کہ اسلام میں کہتے ہیں کہ روشنی دکھ گئی, ایک دم سے اتنا نور دکھ گیا ہے. تو بہت اچھا لگا. اور کوئی آپ کے پاس ایسا ہو جسے ہمارا تھوڑا اور نالج بڑھے ویڈیو, تو لائک کرنا, سبسکرائب کرنا اور سجیسٹ کر دینا, ٹھیک ہے. بائے. کمنٹ کرنا, بائے.